सवालों के जवाब तो दो, सवालों के जवाब तो दो। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नलाने पाक का सदका, आज की इस रात में इबादतों का सदका, दूर दराज से आने वालों का अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फरमाए, अपनी बारगाह में शफ़े कबूलियत अता फरमाए। आज की इस बाबरकत महफिल के मौका पर मैं आज की अलमनाक घड़ी के अंदर मैं भी अपनी कुछ गुजारिश साथियों से करना चाहता हूँ। कुछ दिनों से अखबारों पे, नेटों के अंदर मुझे फराडिया, जेलसाज, धोखाबाज करके मेरे मुताबिक खबरें लगाई जा रही हैं नेट के अंदर। इवन कि मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे घर वालों को भी नहीं छोड़ा जा रहा। मरकज का मामला है, किसी ने फ्रॉड नहीं किया, कोई जालसाजी नहीं हुई। इन्होंने अदालत में मेरे खिलाफ केस कर दिया है, पुलिस में मेरे खिलाफ FIR दर्ज करवा दी है। इंशाअल्लाह ताला मैं इन बातों का जवाब इंशाअल्लाह ताला अदालत में दूंगा। मैं इन बातों का नेटों के अंदर मेरे खिलाफ हद से ज्यादा इवन मेरी बीवी, मेरे बच्चों, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो बैंक के अंदर मौजूद है 1,02,60,000 जन हमारे पास बैंक के अंदर अकाउंट है। जो बैंक का अकाउंट है हमारा, उसके अंदर मौजूद है 1,026 माह इस मरकज की तमीर के लिए। ये रकम इमराकी मरकज के लोगों की है, इस इमराकी मरकज की है, इसमें किसी और का कोई हक नहीं है। मेरी तमाश है कि खुदारा नुगोया वाले हालात यहाँ नहीं पैदा करो। ये मरकज 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह अमनो अमान से सुकून से चल रहे हैं, इसको नहीं चलने दो। किसी जगह मुझे फराडिया साबित किया, किसी जगह मुझे जलसाज कहा जा रहा है। खुदारा आज किस तरीके से इस मरकज को नुकसान कर रहे हैं, हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक हमें हक बोलने, हक बात करने की तौफीक दे। मरकज मिनहाजुल कुरान अल्हम्दुलिल्लाह किसी से पोशीदा नहीं है, इसकी मेंबरशिप हर आदमी के लिए है। और मरकज मिनहाजुल कुरान अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मस्जिद बने, हमारे पास 1,02,60,000 चेकनियन बैंक के अंदर मौजूद है, जिसकी किताब, जिसकी पासबुक मेहर अजीम साहब के पास मौजूद है। अगर कोई मेहर अजीम साहब यहाँ मौके पे मौजूद है, इनसे पूछें कि इनके पास बैंक के अंदर मौजूद है 1,02,60,000 मौजूद है, 1,026 माह मौजूद है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह मरकज जो है इमराकी के लोगों के पैसे हैं, इमराकी के लोगों के पैसे हैं, और ये इमराकी के लोगों के पैसे हैं। और इसके अंदर किसी और को हक नहीं पहुंचता इस तरह की बात करने का। और ये अल्लाह के घर को फिक्रा मिसाल की जगह बनाना चाहते हैं। पहले इन्होंने लोया में हालात खराब किए और अब इसके बाद यहाँ करना चाहते हैं। अगर किसी को कोई भी मस्जिद में मस्जिद की आदाब के खिलाफ बात करनी है, वो मेरा यार्ड बहुत करना चाहो। 1 नंबर 2, मैं गवाही देता हूँ इस सरजमीन पे जहाँ मैं खड़ा हूँ, 8 साल पहले खुदा की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे सिवा मिनाजुल कुरान का यहाँ एक रफीक भी नहीं था। यही मिनाजुल कुरान वाले लोगों से मिन्नतें करते थे, बरेलवी मसलक से, देवबंदी मसलक से, सुन्नत से, सारे सिख इनके जो स्कॉलर आते थे वो जगह नहीं देते थे, शराइत रखते थे। अल्लाह ताला ने इनको सब कुछ दे दिया, लेकिन इनको एक चीज से महरूम रखा है, वो इनमें एक दूसरे का एहतराम। ये महरूम रहे हैं
ان پر اللہ کا عذاب ہے جاپان میں. آج میں اس جگہ پر اللہ کو گواہ بناتا ہوں، کہتا ہوں خدا کی قسم اس شرط پہ یہ جگہ بنی تھی کہ یہاں پر ہر مسلک، ہر طبقے کے لوگ، ہر فکر کے لوگ اللہ اور اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تعلیمات کے مطابق اور کسی کو یہاں پر اس کو میں سب کو بٹھا رہا ہوں، میں خود بٹھا رہا ہوں. گما میں ایک بہت بڑا فساد کروا چکا ہے اور یہاں کروانا چاہتا ہے. ناگویا میں ایک بہت بڑا فساد کروا چکا ہے، وہ یہاں کروانا چاہتا ہے. میں اعلان کرتا ہوں یہ جگہ میناج القرآن انٹرنیشنل جاپان، اس کی تحت میناج القرآن کی تحت قائد محترم کی تحت میں میناج القرآن کا خدمت میں لوگ خدمت کرے گا. نہ یہ ناگویا کو ملے گا، نہ یہ گما کو ملے گا، نہ یہ ٹوکیو کو ملے گا. یہ یہاں کے مقامی لوگوں کا ہے. جب تک انعام الحق میناج القرآن اور قائد محترم سے بغاوت کا اعلان نہیں کرتا ہے، صالح خان اس کا ساتھ رہے گا. میں طاہر محترم میں جو اعلان کرتا ہوں آج اب سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب تک سب سے بڑا اپرادھی اور جھوٹا سلیم خان ہے. میں اس کا پاس گیا ہوں، میں نے کہا ان پیو کا چیئرمین شپ چینج کرو. اس نے مجھے بولا ہے تجھ سے زیادہ موزوں ترین شخص جاپان میں نہیں ہے. خدا کی قسم اسی نے مجھے روکا ہے. میں نے بار بار ریکویسٹ کیا ہے، انہوں نے مجھ سے کلمے پڑھوایا ہے، انہوں نے مجھ سے جو ہے جھوٹ پڑھوایا ہے، انہوں نے مجھ پہ الزام لگائے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ صالح خان دیوبندی ہے، صالح خان جو ہے یہ مسجد کسی اور کا حوالے کر دے گا. صالح خان نے اس وقت بھی الحمدللہ لا الہ الا محمد رسول اللہ کلمہ پڑھا ہے، درود و سلام پڑھا ہے. اس وقت قائد محترم کے سامنے عید کیا ہے کہ جب تک زندگی رہی نے اسی کے ساتھ رہوں گا. سودا بازی، فراڈ، دھوکہ یہ قطعی نہیں کروں گا. آج تک 8 سال میں ایک دن بھی خزانچی نہیں رہا ہوں. اعلان کیا تھا کہ میناج القرآن کی ہر خدمت کے لیے جان اور مال دونوں حاضر ہے، لیکن یہاں کے مالیات کے لیے کہتے ہیں. اس کا حساب جب سے ان پہ رجسٹر ہوا اس سے پہلا ہمیشہ گڑبڑ رہا ہے، ہمیشہ فراڈ رہا ہے، ہمیشہ کرپشن میں رہا ہے. جب سے ان پہ رجسٹر ہے ایک ایک دن کا حساب ہے. جس کو جان چاہیے اس کو گھر میں بھی ملے گا، میرا یار بھی ملے گا. آج آخری بات، یہ جگہ جاپان میں جو مسلم کمیونٹی یہاں رہتا ہے سب سے زیادہ ان کا حق ہے، وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. ہم ان کی مدد سے میناج القرآن کے پلیٹ فارم کے تحت اس کو چلاتے رہیں گے. ہم اعلان کرتے ہیں ان کا گھر ہے اس کو ہم محفوظ کریں گے. ہم قائد محترم کے ساتھ ہیں، ہم اس کی پالیسی کے تحت. اور میناج القرآن مرکز ہے، یہ کسی کی ملکیت نہیں، نہ صالح خان کی ہے، نہ انعام کی ہے، نہ کسی اور کا ہے. ابھی بیٹھ جاؤ، ابھی سب بیٹھ جاؤ، سوالات کریں گے، ہم سے سوال کریں گے. سوال کرتے ہیں ہم آپ سے. ان کو یارڈ پہ لے جاؤ، ان کو لے جاؤ. آ جاؤ آج جس نے بات کی یارڈ پہ جا کے بات مسجد میں جھگڑا بات کرو. یار سوالوں کے جواب تو دو، سوالوں کے جواب تو دو. جہاں کرنے آ گئے یہ لوگوں کی ملکیت ہے. ایک 10,000 مان ابراہیم کے پاس آپ لوگ
براکی والوں کی ملکیت ہے، حضرات مان براکی کے لوگوں کا، دونوں بندوں کا نہیں ہے۔ بیٹھ جائے سب بیٹھ جائے بند کر ختم ہونے والے تو بعد